अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं 30 मिनट और मैं हूं गरीदा फारूकी। आज से 30 मिनट होगा एक नए अंदाज में, एक नए पहलू से। लगता है कि हमारे मुल्क को किसी की नजर लग गई है, हादसात पे हादसात हो रहे हैं। कुछ दिन पहले सानहा बल्दिया और आज सुबह 2 ट्रेनों का हादसा। शुक्र है कि ज्यादा जान नुकसान नहीं हुआ। जाँ बहक होने वालों के घर वालों से हमारी ताज़ियत और हमदर्दी। हादसे की वजह बनी कि शालीमार एक्सप्रेस के ड्राइवर ने सुर्ख बत्ती को नजरअंदाज कर दिया। ऐसी ही कुछ सुर्ख बत्तियां सियासत में भी होती हैं, जिन्हें अगर नजरअंदाज कर दिया जाए तो आपको याद होगा कि साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी ने भी एक सुर्ख बत्ती नजरअंदाज की थी, जिसके बाद उन्हें घर जाना पड़ा था। कल वज़ीर आज़म राजा परवेज अशरफ की सुप्रीम कोर्ट में पेशी है और उनके सर पर मुस्तकबिल की तलवार लटक रही है। और हाँ, इंतखाबात भी तो सर पे हैं, जिनमें आपने अपने वोट का आईनी हक इस्तेमाल करना है। अगर सुप्रीम कोर्ट वज़ीर आज़म को खैर फ़ाल करती है तो इस सूरत में निगरान सेटअप आएगा या हुकूमत की तरफ से नया नाम वज़ीर आज़म के लिए दिया जाएगा। और अगर निगरान वज़ीर आज़म आएगा तो क्या हुकूमत और अपोजिशन में निगरान वज़ीर आज़म के नाम पर इत्तेफाक हो सकेगा? इसी पे आज हम बात करेंगे और मुल्क की 2 बड़ी सियासी जमातों के रहनुमा हमारे साथ होंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की महरीन अनवर राजा हमारे साथ होंगी। इसके अलावा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के इंजीनियर खुर्रम दस्तगीर साहब भी हमारे साथ मौजूद होंगे। खुर्रम दस्तगीर साहब कुछ ही लम्हात के बाद हमें ज्वाइन करने लगे हैं। महरीन अनवर राजा, आपको मैं खुशामदीद कहती हूँ अपने प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम। महरीन साहिबा, आप भी राजा हैं और आपकी पार्टी के और आपकी गवर्नमेंट के राजा परवेज अशरफ कल क्या बनने जा रहा है उनका? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं इज़हार हमदर्दी करती हूँ और अफसोस करती हूँ हमारे उन साथियों के, जो हमारे सानहा बल्दिया में, फैक्ट्री एरिया में और सैलाब में जो भी मुश्किलात उठा रहे हैं। और उसके बाद जो आपने कहा कि सियासी मंजरनामा, तो मोहतरमा आपने देखा है कि पिछले 60 साल से पाकिस्तान जमहूरियत जब भी आती है तो आमरीत के पंजे चलना शुरू हो जाते हैं और किसी न किसी सूरत उसकी तब्दील हो जाती है। कभी सॉफ्ट हो जाती है सूरत, कभी हार्ड हो जाती है, मगर वो आमरीत के पंजे जमहूरियत को दबोचने की कोशिश करती है। 4 साल मगर 4 साल और 60 साल में भी बड़ा फर्क है। 60 साल में 30 साल से ज्यादा आमरीत रही है इस मुल्क में। और जब भी जमहूरियत आती है, जब भी जमहूरियत आती है तो जी जमहूरियत इंशाल्लाह अपनी मुद्दत ज़रूर पूरी करेगी। और मैं आपको ये बताती चलूँ कि ये विजन है, जमहूरी विजन है, ये विजन है रिकन्सिलिएशन का विजन है, और ये विजन है मुफाहमत का विजन है। और कल का भी मैं आपको बताती हूँ कि देखिए, आपने कहा कि एक वज़ीर आज़म को घर जाना पड़ा और बड़े आप लोग आराम से ये बात कह देते हैं। क्या आप समझते हैं कि जमहूरी प्रोसेस को इन मामलात से क्या कोई तक़वियत मिल रही है? बिल्कुल, हम अदलिया के फैसलों का एहतराम करते हैं, अदलिया के फैसले का एहतराम करते हैं, तो खत लिख दीजिए कल। देखिए, अदलिया का एक फैसला 40 साल पहले भी आया था, जब मोहतरम शहीद भुट्टो साहब को फांसी हो गई थी, तो फिर वही करते हमने किया, उनको वो फांसी चढ़ गए। मगर बात यह है कि ये आइन की जंग है, एक आइन की तशरीह है, और हम ये समझते हैं कि जो ऑप्शंस हमारे पास मौजूद हैं उनको हम जरूर अवेल करेंगे। और जहां तक आप बीबी आपने कहा कि ये आइन की जंग है, कल आप आइनी जंग लड़ेंगे सुप्रीम कोर्ट में? जंग है, कल आप आइनी जंग लड़ेंगे सुप्रीम कोर्ट में? बीबी, सुप्रीम कोर्ट में जब 2 फ्री कैन पेश होते हैं तो वो 2 फ्री कैन अपना केस लेके जाते हैं। एक उसके हक में होता है, एक उसके खिलाफ होता है। बात आइन की है, एक आइन की तशरीह की बात है, और हमें बहुत इज्जत है अदलिया की। इस अदलिया को बहाल करने वाली यही पॉलिटिकल पार्टीज हैं। इसी अदलिया की महरीन साहिबा, इसी अदलिया की इज्जत में आपके एक वज़ीर आज़म को घर जाना पड़ा। साहब घर चले गए हैं। और मैं आपको ये भी बताती चलूं कि देखिए, इस वक्त हम, अल्लाह का शुक्र है, बहुत शुक्र है कि जमहूरी जो प्रोसेस है वो अपनी मुद्दत पूरी करने जा रहा है। अच्छा। और मैं ये उम्मीद करती हूँ कि कोई भी इंस्टीट्यूशन होगा वो जमहूरियत को कभी नुकसान पहुंचाने का नहीं सोचेगा। महरीन साहिबा, यकीन से कहती हूँ कि हमारी अदालतें इस वक्त जमहूरी प्रोसेस के हक में है, इसके बरखिलाफ नहीं है। ठीक है, मुझे आप ये बता दीजिए कि अगर एक तो है कि वज़ीर आज़म साहब को अगर मजीद मोहलत मिल जाती है, या जैसे कि आप लोग कह रहे थे कि कोई दरमियानी रास्ता निकाल लेंगे खत लिखने का,
اس پر بھی پہلو پہ بات کر لیتے ہیں کہ اگر سپریم کورٹ کل وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف کو غیر فعال کر دیتی ہے تو اس کے بعد آپ لوگ نیا پی ایم لے کے آئیں گے یا نگراں حکومت؟ ہاں دیکھیے، مجھے بہت امید ہے اور کبھی امید ہے اور یقین ہے کہ ہمارے ساتھ انصاف کیا جائے گا، اور عدالتیں بھی نہیں چاہتی کہ ملک کے سسٹم کو ڈیریل کریں۔ جہاں تک آپ نے ہماری پولیٹیکل پوزیشن کی بات کی ہے تو میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ اللہ کے کرم سے ہماری پولیٹیکل پوزیشن اپنے الائز کے ساتھ مضبوط ہے، اور جو پولیٹیکل پروسیس ہوگا، دیکھیے جو الیکشنز ہیں وہ ٹائم پہ ہوں گے، یہ میں آپ کو بالکل آج سے نہیں، میں بہت پہلے سے یہ بات کہتی چلی آ رہی ہوں۔ کون سے ٹائم پہ؟ اور جو آئینی ٹائم ہے اس پہ، جو الیکشنز کا ٹائم ہے، آئینی ٹائم پہ۔ اور کون سا ٹائم ہوتا ہے؟ اور کون سا پنچایتی ٹائم بھی ہوتا ہے؟ کہا تو آئینی ٹائم پہ ہی ہوں گے نا، کوئی پنچایتی ٹائم پہ الیکشنز نہیں ہوں گے، کوئی دوسرے ٹائم پہ الیکشنز۔ مہرین صاحبہ رات میں اگر پنچایتیں ہوں گی تو لوگ تو یہ بھی کہتے ہیں کہ پنچایت اس لیے لگ رہی ہے رات کے وقت کہ انتخابات ڈیلے کر دیے جائیں۔ دیکھیں، پنچایتیں نہیں، کورٹس بھی رات کو 12 بجے لگے تھے، کورٹس میں ریزولوشن بھی پیش ہوئے تھے، وہ یاد رہے آپ کو؟ اتنی جرت ہے کہ آپ اس کے بارے میں بات کریں؟ کورٹس رات کے 12 بجے لگتی ہیں؟ بتائیں کہاں پہ ہسٹری میں ہے؟ ریزولوشنز موو ہوتے ہیں، پاس ہوتے ہیں کورٹس میں۔ آپ نے کہا بات یہ ہے کہ فیصلے عدالتوں کے ہوتے ہیں، اور آئین ایک اپنی مدت بتاتا ہے، اس کے مدت کے مطابق کام کیا جاتا ہے۔ ہاں، اور اگر پولیٹیکل پارٹیز ڈیسائیڈ کر لیں، آج تمام پولیٹیکل پارٹیز بیٹھ کے ڈیسائیڈ کر لیں، پارلیمنٹ ڈیسائیڈ کر لے کہ الیکشن نے پہلے ہونا ہے، تو بالکل ہو سکتے ہیں۔ مگر جہاں تک مہرین انور راجہ کا تعلق ہے، ایک میں سیاسی کارکن ہوں، میں یہ چاہتی ہوں کہ الیکشنز اپنے ٹائم پہ ہوں، جمہوری مدت پوری کی جائے، آئینی مدت پوری کی جائے۔ اس ملک میں 11 سال 8 سال آمریت رہتی ہے، کیوں نہیں 5 سال جو جمہوریت ہے، جو جمہوری طریقے سے حکومت ہے، اس کو پورا کرنے دیا جاتا؟ میں یہ بتاؤں آپ کو، آپ کے توسط سے بھی، میڈیا کے توسط سے، تمام انسٹیٹیوشنز کے توسط سے، کہ آئینی حکومت کو، جمہوری حکومت کو اپنا وقت پورا کرنا چاہیے۔ یہ تمام انسٹیٹیوشنز کے مہرین صاحبہ اب تو آپ مان لیں کہ چند ہی مہینے رہ گئے ہیں، اگر آپ کے کہنے کے مطابق جمہوری حکومت اپنی مدت پوری کر لیتی ہے، لیکن ان 5 سالوں میں کون سے تیر مار لیے جمہوری حکومت نے؟ اچھا بی بی، آپ تیر مارنا کس کو کہتی ہیں؟ جب ایک آمر آتا ہے اور اپنی مرضی سے تمام معاملات کر لیتا ہے، وہ تیر مارنا ہوتا ہے؟ سب سے بڑے جو کام ہوا ہے وہ 18ویں ترمیم ہوئی ہے، آئین اپنی صحیح روح پہ آ گیا ہے۔ اگر یہ آپ نے محاورہ استعمال کیا ہے تو بڑا ضعیف محاورہ ہے۔ مہرین صاحبہ میری ایک بات سن لیجئے۔ اس کے بعد گلگت بلتستان ہم نے جو معاملات کیے، 100 سال کا FCR کا قانون تھا، وہ ہوا۔ بے نظیر انکم سپورٹ جو جواب ہے، ان باتوں سے کسی کو انکار نہیں ہے۔ ان حالات میں جب لا اینڈ آرڈر کی یہ پوزیشن ہے، مہرین صاحبہ ان بڑے بڑے سیاسی کارناموں سے کسی کو انکار نہیں ہے۔ محاورہ آپ نے استعمال مجھے یہ بتائیے، تیر مار لیا، مہرین صاحبہ واقعی ہم نے ان بڑے بڑے سیاسی کارناموں سے کسی کو انکار نہیں ہے۔ مجھے یہ بتائیں، میرے گھر میں چولہا نہیں جل رہا تو مجھے اس سے کیا لینا دینا کہ گلگت بلتستان کو صوبائی خود مختاری مل رہی ہے، 18ویں ترمیم پوری ہو رہی ہے کہ نہیں؟ اگر میرے پیٹ میں روٹی نہیں جا رہی، میں آپ سے اس پہ مزید بات کروں گی۔ مہرین صاحبہ آپ سے مزید بات کروں گی۔ بات پوری کر لی، میری آپ کو ضرور وقت ملے گا۔ جو آپ مانگ رہی تھی آپ کو دے دی۔ خرم دستگیر صاحب نے جوائن کیا ہے، ہم نے دی ہے، آپ کو وقت ملے گا۔ آپ نے پروونشل اٹانومی مانگی، ہم نے آپ کو دی۔ اب پروونسز کا کام ہے، اس میں وہ کام کریں، وہ آگے لے کے جائیں۔ کرپشن کا ڈھنڈورا بند کریں۔ اگر کرپشن کا ڈھنڈورا اتنا زیادہ ہوتا تو آج عدلیہ آزاد بیٹھی ہے، شاید وہ معاملات اور ہوتے۔ ہمارے وزیر جو حج کے وزیر کچھ عرصہ کر رہے ہیں، مگر آج وہ بیل پہ باہر ہیں۔